बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 19 अक्टूबर है जनाब। सुबह 9 बजे से शहजाद अहमद साहब, जनाब शकील साहब और दानिश यहाँ हाई कोर्ट एथन जिसे फेथियो कहते हैं उसकी हम मरकजी बिल्डिंग में इंतजार कर रहे थे। अभी अभी बाहर आए हैं ताकि आश और उम्मीद का जो एक हमारा रिश्ता है वो टूटने ना पाए, वो जुड़ा रहे। सबसे पहले मैं आपको याद कराता चलूँ, ये वो हमारे भाई हैं। मैं शुरुआत से जरा मास्टर उतारना चाहता हूँ ताकि आप मुझे जानते हैं, मैं आपको जानता हूँ, लेकिन उसके बावजूद कहते हैं ना वो ज़मीन उसकी होती है जो उसमें हल चलाता रहता है, जो जुड़ा रहता है। अच्छा, तो गुजारिश ये है कि जुलाई 2018 को रात 3:30 बजे एक उन गुंडों ने, उन फासिस्टों ने, उन नस्ल परस्तों ने मेरे वतन को गालियां निकालते हुए, मेरे बच्चों को गालियां निकालते हुए ये कहा कि तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे, मारेंगे भी, कत्ल गारत भी करेंगे और यहाँ से उठा के तुम्हें तुम्हारे मुल्क में फेंकेंगे। तो गंद को उड़ा। तो मैं क्या कहता हूँ, क्या कहना चाहता हूँ, सबसे पहले दानिश थोड़े से अल्फाज में आपसे कहानी शुरू हुई, तो थोड़े अल्फाज में आप बयान करें हाँ क्या हुआ था। मेरा नाम दानिश है। बुलंद आवाज से ताकि आवाज। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम दानिश है। हम काम से वापस आ रहे थे घर को, मनीदी में तकरीबन 3:30 का टाइम था। तो उन्होंने पहले हमारे वतन को गालियाँ दी है और फिर हमको गालियाँ दी है। आकर फिर हम पर उन्होंने कातलाना हमला किया। आपसे फोन छीन लिया, लोहे के मुक्कू से आपको मारा, आपके पैसे छीन लिए, भी छीने, भी छीन लिया उन्होंने। और मेरे साथ थे जो उनको भी जख्मी किया उन्होंने। पर्चा दर्ज कराया, अल्हम्दुलिल्लाह सारा कुछ हुआ हॉस्पिटल। अच्छा शकील, उसके बाद हमला आप पर हुआ था, आप क्या कहते हैं दो अल्फाज में। मेरा नाम शकील। तो भाई ये ऐसे हमला हम आए तो हम काम पर से तकरीबन 3:30 का करीब का टाइम होगा, दिल्ली में काम पर गए थे। उसके बाद उन्होंने हम पर भी हमला किया, हमारे वतन को गालियाँ दी और हमें भी गालियाँ दी। सही है। और क्या नाम लेता है, मुझे खासकर दूसरे भाइयों के साथ मुझे भी उन्होंने शिकार किया, मतलब कि हमें भी मारा कूटा। शकील, आप बता रहे थे आपको उन्होंने चाकू भी निकाल के, जी हाँ, लोहे के मुक्के, चाकू, सब कुछ। जी हाँ, मतलब कि मैं उधर खड़ा था तो बाद में मैंने गाड़ी में बैठा था और इन भाइयों से मैं देख रहा था कि ये भी मेरे पास में आ जाए। तो इतने में ही फिर दोबारा आए, उन्होंने मेरे पर फिर कातलाना हमला किया और मुझे चाकू दिखाया, मारने की कोशिश की। तो मैं उधर से मतलब कि बच के उधर से आ गया। अभी करते हैं जनाब शहजाद अहमद जट साहब है जी हमारे साथ। शहजाद साहब, फिर उसके बाद वालेकुम सलाम, उसके बाद फिर आप 4:30 बजे आ गए। जी सर। तो फिर क्या वाकया पेश आया, क्योंकि आपकी तो वीडियो अल्फा टीवी और सारे पे चली, सारे जहान ने देखी। जी सर, ये आज से 2 साल पहले की बात है। जाने साहब, मैं सुबह सुबह काम पे जा रहा था, यूं ही घर से निकला, थोड़ी दूरी के पास ही था, मतलब उधर लाइटें बंद थी, वो इशारा लगा हुआ था, मुझ पे हमला हो गया। मुझे नहीं पता था ये कौन है, ये कौन नहीं है। उससे पहले इन दोस्तों पे हमला हुआ था, उन लोगों ने किया था। बाद में मेरे पे हमला किया, मुझे इतना जुल्म किया कि मुझे गाली कर रही थी, पाकिस्तान का नाम उन्होंने गाली दी, गंदा कूड़ा क्रिकेट हमें को बोला हमें यहाँ से भाग जाओ, यहाँ से इस मुल्क से चले जाओ। मुझ पर भी बहुत ज्यादा हुई थी उस वक्त, बहुत ज्यादा तशद्दुद, बहुत खून खराबा हुआ था। टीवी चैनल्स पर बिल्कुल उसका वीडियो चली थी सब हमारी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हम उसी के सिलसिले में यहाँ पर हाजिर हुए थे, केस था हमारा। तो चलो इंशाल्लाह नेक्स्ट हमें तारीख मिल गई है, तो देखते हैं नेक्स्ट तारीख को, जो इसको आखिर तक हम 17 नवंबर 2020। अच्छा, इसमें एक नुक्ता है जनाब, नुक्ता वो है कि शहजाद अहमद जट साहब पर, दानिश पर, शकील पर, और क्या नाम था उसका जो थे, हाँ जी, रोमन जहां कहीं भी हो, अगर हमारी आवाज सुने तो आपकी अदालत जो है वो 17 नवंबर 2020 को डाली। अब नुक्ता क्या है, जिस तरह दानिश पर, शहजाद जट साहब पर, शकील पर हमले हुए, मेरे मुल्को मिल्लत को गालियां निकाली गई, मेरे दीन को गालियां निकाली गई और हम सबको कहा गया कि मारेंगे, कत्लो गारत भी करेंगे और आग को उठाकर अपने वतन से बाहर फेंकेंगे।
600 سے لے کر 700 پاکستانی مزدوروں پر یہ حملے ہوئے، اور یہ گنڈے، یہ دہشت گرد، وہ جو 2 کی ٹیم تھی سمارٹ کار پر، ان پر حملہ ہونے سے پہلے شہزاد جاٹ صاحب، شکیل اور دانش پر حملے سے پہلے کم و بیش 20 حملے ہوئے۔ تو کسی ایک کا، 700 میں سے کسی ایک کا بڑے ادب سے، بڑی محنت سے گزارش کرتا ہوں، میں تو فی سبیل اللہ، اللہ کی رضا کے لیے، قوم چونکہ ہر 3 سال بعد اپنا نمائندہ، اپنا صدر چنتی ہے، تو اپنے خدا کو جواب دینے کے لیے رضاکارانہ یہ چاہتا ہوں کہ میری قوم کی آس اور امید ٹوٹے نہ، میری قوم کے بچوں کو، میری قوم کو گالیاں نہ دے کوئی، تو اس لیے تگ و دو کرتا ہوں، دوڑتا ہوں، تاکہ ان بچوں کی آس اور امید نہ ٹوٹے۔ عدالتوں میں ایک ایک کیس کے پیچھے آتا ہوں اللہ کی رضا کے لیے، پوچھنا یہ چاہتا ہوں، میرے وطن میں ادارے ہیں، یہ بچے، میں لاکھوں کروڑوں اربوں روپے مزدور جو ہے ٹیکسز دیتے ہیں، اور پھر میں نے سنا ہے جو سفیر صاحب آتے ہیں، سیکٹری صاحب جو آتے ہیں، لاکھوں یوروز کی تنخواہیں لیتے ہیں۔ میں ان بچوں سے پوچھتا ہوں، فضول سوال ہے لیکن پھر بھی پوچھ لیتا ہوں کہ کیا کبھی ایک دفعہ ایسا ہوا کہ آپ کے ٹیکسز پر تنخواہیں لینے والے آئین پاکستان میں آپ کے ملازمین، سفیر، سیکٹری کبھی ایک دفعہ آپ تک پہنچے ہوں؟ کوئی دلجوئی کی ہو، سفیر صاحب نے کہا ہو آپ میرے بچے ہیں، میں اپنے وطن سے آپ کی نوکری کے لیے، آپ کی خدمت کے لیے لاکھوں یورو لے کر آتا ہوں تاکہ آپ کا دکھ اور درد بانٹوں، کبھی ایسا نہیں ہوا، کبھی ایسا نہیں ہوا۔ ہم اپنے وطن سے عشق کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، لیکن عشق اور محبت کرنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ سارے کے سارے ادارے غفلت میں ڈوبے رہیں، سفیر رشوت لیتے رہیں، اپنی ہٹ درمی کرتے رہیں، میری قوم کے بچوں کا پرسان حال نہ بنے، ان کی دلجوئی ایک دفعہ بھی نہ کریں، پھر بھی ان کی ہم عزت کریں، پھر بھی ہم ان کو سر پر رکھیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ خدا کا واسطہ ہے ہم پر رحم کریں، پاکستانی قوم کو غاصبانہ قبضہ نہ جمائیں، آپ ان کے ملازمین ہیں، ان کی نوکری کریں اور حلال کر کے وہ رزق کھائیں جو ان بچوں کی مزدوری سے، خون اور پسینے سے دیا جاتا ہے۔ لیکن آپ نے سننا نہیں، آپ کو کسی نے پوچھنا نہیں، تو پاکستانی کمیونٹیز، پاکستانی قوم کے بچوں سے کہتا ہوں، آپ کی آس، آپ کی امید جو ہے، اللہ کی رضا کے لیے چلنے والا یہ ادارہ قائم و دائم ہے، اور آپ کی خدمت پر میں فخر محسوس کرتا ہوں۔ آپ کا نوکر کہنے پر چہ جائے کہ میں تنخواہ دار نہیں، میں فخر محسوس کرتا ہوں۔ دن ہے یا رات ہے، آپ نے آواز دی 700 میں سے اگر 700 تک نہیں پہنچ سکا تو کم از کم 500، 600 تک میں پہنچا، اور یہ میرا فخر ہے۔ آس میں رہنا ہے، مایوس نہیں ہونا۔ اپنے بھائیوں کی بھی عدالت لڑیں گے فی سبیل اللہ، اور آپ کا بھی حق جتنا جس کا لے سکے لیں گے۔ اللہ کے حوالے، فی امان اللہ۔ پاکستان زندہ باد ہے، زندہ باد رہے گا، لیکن رشوت لینے والے غافل سست مجرموں کی نہ میں عزت کر سکتا ہوں، نہ میں ان کو زندہ باد کہہ سکتا ہوں۔ اللہ کے حوالے۔